فاطمہ بی بی، محمد امین، فرزانہ جمشید، پاکستان پاکستان پاکستان۔ السلام علیکم، راول نیوز میں آپ سب کو خوش آمدید۔ ناظرین، شہید کی جو موت ہے وہ قوم کی حیات ہے۔ شہداء ہمارا بہت بڑا سرمایہ ہوتے ہیں۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ 6 ستمبر کو اچانک جب انڈیا نے پاکستان پر حملہ کر دیا تو پاک آرمی اور پاکستانیوں نے مل کر اس قدر ہمت کا مظاہرہ کیا کہ اس حملے کو ناکام بنا دیا۔ اسی یاد کو تازہ کرنے کے لیے آج ضلع انتظامیہ کی جانب سے شاندار تقریب کا انعقاد کیا گیا ہے۔ اس تقریب میں جو ہے وہ بچے ٹیبلو پیش کریں گے اور ساتھ ساتھ ملی نغمے پیش کیے جائیں گے۔ یہاں پر آپ کو بتاتے چلو شہداء کی فیملیز کو بھی بلایا گیا ہے۔ ان تمام شہداء کو بلایا گیا ہے جنہوں نے ان پاک فوج کے جوانوں نے اس ملک کے لیے اپنی جو ہے وہ جانوں کے نذرانے پیش کیے ہیں۔ تو یہ تمام تر تقریب جو ہے وہ سجائی گئی ہے۔ یہاں پر جو ہے وہ رنگا رنگ تقریب شروع ہو چکی ہے۔ آئیے پھر آپ کو دکھاتے ہیں دیر کس بات کی۔ سلام کہتے ہیں اے رائے حق کے شہیدوں، مبارک تصویروں، تمہیں وطن کی ہوائیں سلام کہتے ہیں اے رائے حق کے شہیدوں۔ اسی طرح شہیدوں کا لہو برف و بار کے موسم پلٹاتا ہے۔ وہ بوٹے ایک دن تناور درخت بن جاتے ہیں
जिन्हें शहीदों के लहू से सींचा गया हो, और जब गुलशन तहत के मुहाफिज गुलशन के तहफ्फुज़ की कसम खा ले तो रूहे बरगे गुलाब पर निखार आता है। फिर पतझड़ का तसव्वुर कैसा, फिर खज़ां का गुमां क्यों कर हो, और फिर उस मुल्क के वासी अपने वतन के दिफा से क्यों कर मायूस हो कि जिस वतन के दिफा के मुहाफिज ला इलाहा इल्लल्लाह के मानने वाले, कि जिन्हें ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह का दर्स मिला, और आज भी इस धरती के दिफा के मुहाफिज इस बात का अज़्म करते दिखाई देते हैं कि खून दिल देख के निखारेंगे रुख़ बरगे गुलाब, हमने गुलशन के तहफ्फुज़ की कसम खाई है। मैं उनको यहाँ पे यौम दिफाए पाकिस्तान की तकरीब में खुश आमदीद कहता हूँ। इसके साथ साथ जो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन है, जो हमारे पुलिस के अफसरान हैं, नेवी के अफसरान हैं, बाकी तमाम मतलबा फिक्र के जो यहाँ पे हाज़रीन हैं, हमारे मीडिया के नुमाइंदान हैं, उन तमाम को भी खुश आमदीद कहता हूँ। और इस तमाम आज के फंक्शन के हुए रवां जो बच्चे जिन्होंने यहाँ पे पार्टिसिपेट किया और अपने यौम दिफाए पाकिस्तान की याद में, अपने शोहदा की याद में उनको खराज तहसीन पेश करने के लिए जो उन्होंने तकानी और मिली नफ़े पेश किए, उन तमाम को मैं दिल की अता गहराइयों से बहुत शाबाश देता हूँ। आइए आज के दिन तमाम बच्चे जो यहाँ पे मौजूद हैं वो ये ऐद करें और ये वादा करें, मुझसे नहीं, किसी और से नहीं, अपने आप से, अपने गिरबान में झाँक के अपने आप से ये वादा करें। ये जो शोहदा की फैमिली जहाँ बैठी हैं, जिन्होंने अपने प्यारे कुर्बान करके और जिन शोहदा ने अपना लहू इस मुल्क की राह में कुर्बान करके इसकी बुनियादों को रखा है, हमने इन बुनियादों को मज़ीद मजबूत करना है, दिलो जान से मेहनत करनी है और इस मेहनत को इस मुल्क की तरक्की और इस मुल्क की फलाह और बहबूद के लिए हमने पेश रह के इस्तेमाल करना है। अल्लाह तमाम कामयाब नासर हो। मैं आपको एक दफ़ा फिर शाबाश देता हूँ। मैं राज तस्लीम पेश करता हूँ तमाम ऑर्गेनाइजर्स को, कितना अच्छा इन्होंने फंक्शन अरेंज किया, और मैं दुआ हूँ कि जो हमारे शहीदों ने जो कुर्बानियाँ दी, अल्लाह उनके जज्बे पर दोस्त में उनके दर्जात बुलंद फरमाए और उनकी कुर्बानियों को रायगा ना जाने दें, और हमें और आप सबको ये तौफीक दे कि हम उनकी कुर्बानियों के को मज़ीद तरक्की की राह में गामज़द कर सकें। इदराक, उस कुर्बानी का एहसास इस कौम के हर फर्द में मौजूद है। और ये जो एक हम देखते हैं हर तरफ एक मायूसी और एक अफसुर्दगी और एक नाउम्मीदी की फ़िज़ा हमारे इर्द गिर्द नज़र आ रही है। मैं ये यकीन दिलाना चाहती हूँ अपनी तमाम आर्म फोर्सेस को भी और तमाम हमारी सिविल सोसाइटी को, हमारे इन बच्चों को जो हमारा मुस्तकबिल है, कि पाकिस्तान का हर फर्द ये ताकत रखता है, ये अज़्म रखता है, ये जज्बा रखता है कि इस पाकिस्तान को वो लाजवाल बनाएंगे। पाकिस्तान बकौल वासिफ़ अली वासिफ़ एक नूर है और नूर को ज़वाल नहीं है। तो इंशाअल्लाह ये जो यौम दिफाए पाकिस्तान का दिन हम आज मना रहे हैं, ये दिन यादगार के तौर पे है कि ये दिफा हमने सिर्फ सरहदों का नहीं है, ये इस कौम की पहचान, इस कौम की इनफरादियत, इस कौम की तरक्की, हर चीज़ के दिफा का दिन है। और हम इंशाअल्लाह एक सीसा पिलाई दीवार के तौर पे साबित होंगे अपनी किसी भी तरह की जारहियत, किसी भी तरह की खलफिशार, किसी भी तरह की साजिश का मुकाबला करने के लिए इंशाअल्लाह। और ये काबिल तहसीन है, काबिल दाद है हमारे गाजी जिन्होंने इस कौम की हिफाजत, इस मुल्क की हिफाजत के लिए किसी भी तरह की कुर्बानी देने से दरेग नहीं किया। और वो शोहदा कि जिस आप जानते हैं कि सबसे ज़्यादा कीमती चीज़ इंसान अपनी जान को समझता है, उस जान की कुर्बानी देने में भी उन्होंने कभी कोई ज़रा सा भी हिचकिचाहट महसूस नहीं की। तो आइए, ये लाजिम है हम सब पर कि हम ये जज्बा अपने हर कौम के हर फर्द में पैदा करेंगे और एक दुनिया में अपनी इनफरादियत
اور اپنی پہچان جو ہے وہ ثابت کریں گے انشاءاللہ. اور یہ جو مشکل ادوار جن سے ہم گزرتے آ رہے ہیں، جس کی بہت سی وجوہات ہیں، مثلا ہم نے دہشت گردی کی عفریت کا سامنا کیا اور اس میں بھی ہم انشاءاللہ جس طرح اس میں کامیاب ہوئے، آج اگر ہمیں اکنامک کرائسس کا سامنا ہے تو انشاءاللہ اس میں سے بھی ہم اسی طرح سامنے آئیں گے ابھر کے، اور پہلے سے زیادہ مضبوط قوم کے طور پر سامنے آئیں گے. پاکستان زندہ باد. شاندار تقریب میں شہداء کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے ان کی فیملیز کو یہاں پر بلایا گیا ہے. ان کی فیملیز ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں کہ آج اس شاندار تقریب کے حوالے سے وہ کیا کہیں گے. اچھا سر، مجھے بتائیے گا کہ آج یہاں پر شہداء کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے بلایا گیا ہے، آپ لوگوں کو بلایا گیا ہے، کیسا لگ رہا ہے آج آپ کو؟ ان لوگوں کے لیے آئے ہیں آپ جو ہمارا فخر پاکستان ہے، کیا کہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ ہمارے لیے بہت اعزاز کی بات ہے کہ ڈویژنل اور ڈسٹرکٹ لیول پر ہمارے لیے ایک تقریب کا اہتمام کیا گیا ہے، جس میں اپنے جان کا نذرانہ پیش کرنے والے شہداء اور ان کی فیملیوں کا مدعو کیا گیا ہے. تو اس پر میں تمام کا شکر گزار ہوں اور یہ ہمارے لیے بہت اعزاز کی بات ہے. یہ تو ناظرین آپ نے آر پی او کمشنر فیصل آباد اور ساتھ ساتھ شہداء کی فیملیز کی تو باتیں سنی، لیکن یہاں پر وہ بچے جنہوں نے بہت شاندار انداز سے اپنے شہداء کو خراج تحسین پیش کیا ہے وہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. ان سے جانتے ہیں کہ آج کے دن کے حوالے سے وہ کیا کہتے ہیں. اچھا مجھے بتاؤ، آج آپ نے یہاں ٹیبلو پیش کیا، کیسا لگ رہا ہے اور کیا کہنا چاہو گے آج کے دن کے حوالے سے؟ میں آج کے دن کے بارے میں یہ کہنا چاہوں گی کہ آج ہم لوگوں نے ٹریبیوٹ پیش کیا شہداء کو اور ان کی فیملیز کو. کافی اچھا تھا یہ ایونٹ اور میں نے ٹیبلو میں بھی حصہ لیا صنف اول میں. پاکستان زندہ باد. یہ تو ناظرین آپ نے دیکھا کہ یہاں پر شہداء کی فیملی کو کس شاندار انداز میں خراج تحسین پیش کیا گیا ہے. بچوں نے ملی نغمے پیش کیے ہیں، ساتھ ہی ساتھ فیملیز بھی یہاں پر جو شہداء کی آئی ہیں وہ بھی بہت زیادہ فخر کا اظہار کر رہی ہیں. ان کا یہی کہنا ہے کہ ہمیں بہت فخر ہے کہ ہمارے شہداء کی وجہ سے ہمارے ملک کا نام روشن ہو رہا ہے، آج ان کی وجہ سے ہم یہاں پر موجود ہیں. تو تمام جتنے بھی ہمارے شہداء ہیں وہ ہم سب کا فخر ہیں. پاک فوج زندہ باد، پاکستان زندہ باد. اسی کے ساتھ مجھے دیں اجازت، انشاءاللہ پھر ملیں گے ایک نئے پروگرام کے ساتھ. اللہ حافظ.